बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। आज इतवार का रोज़ है और खुदा करे आप लोग जहाँ भी हों बखैर और आफियत रहें। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। कल एक बड़ी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से और उस हंगामे ने बहुत सारे ऐसे हंगामे थे जिनको दबा दिया, जिनको ख़त्म कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से ये जो हंगामी तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, इसकी वजूहात के ऊपर हम आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। मगर इसके अलावा एक बड़ा ही अहम मामला दोबारा से सर उठा चुका है और चाहे जानबूझ के इस मामले को दोबारा से जिंदा किया गया है, वो है नैब चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का, जो चेयरमैन नैब रहे। और एक बड़ा स्कैंडल उनके दौर में जुबान ज़द-ए-आम रहा, वो तैयबा गुल का स्कैंडल था। तैयबा गुल कौन है, ये क्यों इन तक आई और क्या मामला थे, इसमें उस वक्त वज़ीर आज़म थे इमरान खान साहब। और इमरान खान साहब के वज़ीर आज़म हाउस का हवाला इसमें बार बार क्यों आ रहा है और एक ऐसे वक्त में इसको दोबारा से स्कैंडल को जिंदा करने की क्या वजूहात हैं, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने के लिए दो मुख्तलिफ हथकंडे हैं। एक बड़ी अहम वीडियो बयान, एक और अहम वीडियो बयान आ गया है। कुछ तफसील इसके आपके साथ शेयर करूंगी, ये साहब कौन है। और इसके अलावा सनम जावेद और हमाद अजहर के लिए कुछ अच्छी खबर नहीं है मेरे पास। सबसे पहले शुरू यहाँ से कर लेते हैं। अब इससे चंद लम्हात पहले जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ऑफिशियली इस बात को अनाउंस कर दिया गया है कि ये जो हंगामे जगह जगह हो रहे थे, ये हंगामे गुफ्तगू के दौरान थे, बहस के दौरान थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान एक रिफ्ट आ गई है, एक पीटीआई के अंदर के लोगों के दरमियान एक इख्तलाफ शुरू हो गया है, जो टीवी पे बाकायदा सहाफियों के सामने अब नजर आने लगा था। कभी शेर अफजल खान मरवत साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, कभी गौहर खान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, कभी मरवत साहब दो दो टके के लोग कह रहे थे सबको। ये बहुत सारी ऐसी चीजें थी। मैंने अपने पहले भी व्लॉग में कहा और मेरा पहले दिन से ये मौकफ है कि इस वक्त जबकि ये सब के सब खिलाड़ी इमरान खान साहब की टीम के और इमरान खान इस वक्त चूंकि जेल में है, तो वो उस तरह से आके मौकफ को नहीं बयान कर पाते जिस तरह से वो अपने खिलाड़ियों से कह सकते हैं। तो चलिए, ये बड़ी अच्छी बात है। एक ऑफिशियल अब एक अनाउंसमेंट हो गई है कल की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। वो ऑफिशियल अनाउंसमेंट ये है कि जितनी भी पॉलिसी स्टेटमेंट्स होंगी या पार्टी की पॉलिसी के हवाले से जो बयान दिया जाएगा, वो पॉलिसी स्टेटमेंट बयान करने का जो इख्तियार है वो चंद लोगों के पास होगा। और इन चंद लोगों में शेर अफजल खान मरवत साहब का नाम शामिल नहीं है। इसमें सबसे पहले तो बैरिस्टर गौहर साहब वो शामिल हैं, वो आके पार्टी पॉलिसी बयान कर सकते हैं। उमर अयूब इस पार्टी पॉलिसी का हिस्सा होंगे। इसके अलावा शिबली फराज इस पॉलिसी का हिस्सा होंगे। रऊफ हसन आके पॉलिसी बयान दे सकते हैं। शुएब शाहीन साहब दे सकते हैं। ये वो सारे लोग हैं जो पॉलिसी स्टेटमेंट दे सकते हैं पीटीआई की तरफ से ऑफिशियली। इसमें शेर अफजल खान मरवत साहब का नाम शामिल नहीं है। और ये बाहमी मुशावरत के साथ हुआ, क्योंकि एक दो ऐसे मामलात हुए जिसकी वजह से आपस का इख्तलाफ बढ़ा और लोगों में बड़ी जगहसाई हुई और इसको मुखालिफिन ने बहुत ज्यादा ट्रोल किया, बहुत ऊपर तक लेके गए। एक तो पीटीआई ने ये चीज क्लियर कर दी है क्योंकि इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं, मगर इलेक्शन की तरफ बढ़ने से पहले जो हथकंडे आजमाए जा रहे हैं जिनमें कुछ कमी तो नजर आ रही है, मगर वो पहले से ज्यादा बदतरीन तरीके से हमें नजर आ रहे हैं। मेरे अगर आप पहले पीछे वाला या उससे सेकंड लास्ट मेरा अगर आप व्लॉग देखें तो उसमें मैंने चंद लोगों के नामों के हवाले से आपके सामने डिटेल रखी थी कि ये वो लोग हैं जिनके कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके हैं। उनमें एक नाम था उमर तनवीर भट्ट साहब का भी। ये जो भट्ट साहब हैं, ये पीटीआई का हिस्सा थे और पीटीआई के लिए अपनी मोहब्बत भी रखते थे। इनकी जो स्टेटमेंट आई है, इन्होंने एक बयान अपनी गिरफ्तारी से पहले या गुमशुदा होने से पहले रिकॉर्ड कराया था और बिल्कुल दुरुस्त हालत में अपने घर में इन्होंने रिकॉर्ड कराया कि अगर मेरा कोई भी स्टेटमेंट आता है जिसमें मैं पार्टी के खिलाफ जाता हूँ तो उसे आप लोग दबाव और जबर का नतीजा ही समझें। और मैं कुरान पे हलफ दे रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कभी भी मुल्क के अंदर जो है इंतशार की सियासत नहीं की। और ये वो सारी चीजें थी। मगर जो कल उमर तनवीर भट्ट की वीडियो सामने आई है उसमें उनकी हालत भी कुछ ज्यादा अच्छी नहीं है। वो नजर आ रहा है उनका वजन बहुत ज्यादा गिरा हुआ है, कुछ उनकी चेहरे की शबात भी मुतासिर हुई है। तो उसमें वो 9 मई की मजम्मत कर रहे हैं और साथ ही साथ वो पार्टी के अगेंस्ट भी बहुत सारे मामलात के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं। तो ये एक और नया हथकंडा है ताकि कहीं से भी किसी को भी रोका जा सके। दोनों अगर आप वो वीडियो देखें तो दोनों में आपको बहुत ज्यादा फर्क नजर आएगा, आवाज का फर्क नजर आएगा। आप दोनों वीडियो में, बिफोर एंड आफ्टर वाली वीडियो में, आपको वजन के अंदर कमी नजर आएगी। चेहरे की शबाहत उनकी थोड़ी डिफरेंट हो गई है, पहले से ज्यादा पिचक गया उनका चेहरा और कुछ हालात उनके ज्यादा अच्छे नजर नहीं आ रहे। ये वो सारी चीजें हैं जो मुस्लिम लीग, मैं कहूँगी पीटीआई को दबाने के लिए हो रही हैं और इसका सरासर फायदा जो है वो मुस्लिम लीग नून समेटने की कोशिश कर रही है।
اب لاہور کے اندر جو ٹف مقابلہ ہمیں دیکھنے میں نظر آ رہا تھا، ابھی یاسمین راشد صاحبہ تو مقابلے کے اندر کھڑی ہیں، مگر جو مریم نواز کے مقابلے کے اندر صنم جاوید نے اپنے کاغذات جمع کرائے تھے، جو کہ نادہندہ نہیں تھی، مگر آر او کی طرف سے اعتراضات لگائے گئے تھے۔ حیران کن طور پہ حماد اظہر صاحب وہ بڑے مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں لاہور شہر کے، صنم جاوید جو بہت پاپولر تھی پبلک کے اندر، حماد اظہر اور صنم جاوید ان دونوں کو نااہل قرار دے دیا گیا ہے۔ آر اوز کے اعتراضات تو اپنی جگہ پر موجود ہیں، مگر جو ٹربیونل کے اندر جب یہ معاملہ گیا ہے اس میں بھی ان دونوں کو نااہل قرار دے دیا گیا ہے کہ یہ دونوں جو ہیں اب الیکشن کے پروسیس میں شامل نہیں ہو سکتے۔ اور یہ صنم جاوید بھی بہت زیادہ متحرک تھی اور وہ اس کوشش میں تھی کہ وہ الیکشن لڑے، مگر انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہو سکا۔ حماد اظہر صاحب کو بھی کر دیا گیا، انہوں نے فارغ۔ اب آ جاتے ایک اور اہم معاملے پہ جو کل رات سے بڑا گردش میں ہے کہ کس طرح سے چلتی ہوئی کار کے اندر، چلتی ہوئی گاڑی کے اندر جو ہے وہ چند لوگوں کی طرف سے ایک خاتون کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، اس کا ریپ کیا جاتا ہے، اس کے کپڑے پھاڑ دیے جاتے ہیں۔ یہ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کا دور تھا جب وہ چیئرمین نیب تھے، اور اس سے پہلے وہ مسنگ پرسنز کے چیئرمین تھے، اور یہ وہ دور تھا جب عمران خان صاحب بطور وزیر اعظم پاکستان اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے تھے۔ طیبہ گل کا ایک سکینڈل آیا تھا۔ یہ طیبہ گل جو خاتون ہے، ان کے شوہر کا نام تھا فاروق نول۔ ہوا یہ کہ طیبہ گل نے جب چیئرمین سابق چیئرمین جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال جب وہ چیئرمین نیب تھے، اس سے پہلے مسنگ پرسن کے چیئرمین تھے، تو انہوں نے ان سے رابطہ کیا تھا، طیبہ گل نے ان سے رابطہ کیا تھا، کیونکہ ان کے جو ہسبینڈ ہیں، ان کے جو شوہر ہیں، ان کی چچی وہ مسنگ تھیں، وہ غائب ہو گئی تھیں۔ تو اس سلسلے میں انہوں نے جو ایلیگیشنز ہیں، جو الزامات ہیں طیبہ گل کی طرف سے، جو انہوں نے پی ایس سی کے اندر بھی نور عالم خان صاحب کے سامنے رکھے اور روئی بھی کافی زیادہ، اور کل اچانک سے ان کی جو پورٹل پہ ایک شکایت تھی وہ اچانک سے دوبارہ سے زندہ کی گئی ہے، اور ان کو بلا لیا گیا ہے، جاوید اقبال کو اور ان کے چند ساتھیوں کو، کہ آپ لوگوں نے پیش ہونا ہے۔ اب کہا یہ گیا ہے کہ طیبہ گل کے جو الزامات ہیں، یہ خاتون یہ الزام لگاتی ہیں کہ مجھے ان کے پاس ٹرانزٹ کا میرے کوئی ڈاکیومنٹ موجود نہیں تھا، مگر مجھے اسلام آباد سے لاہور نیب کی ٹیم لے کر گئی۔ وہ لے کر کیوں گئی؟ کیونکہ طیبہ گل نے جن دنوں مسنگ پرسنز کے چیئرمین کی حیثیت سے جاوید اقبال سے رابطہ کیا تھا، تو جاوید اقبال کا دل ان پہ آ گیا تھا اور وہ مختلف طریقے سے انہیں بلاتے تھے۔ پھر اس خاتون نے کہا کہ مجھے کہا جاتا تھا کہ پروسیڈنگز نہیں آگے بڑھیں گی اگر آپ نہیں آئیں گی، تو کہتی میں نے 1-2 دفعہ انہیں روکا، 3-4 دفعہ، پھر ان کو ذرا شٹ اپ کال دی، تو انہوں نے مجھے کہا کہ اس طرح معاملہ نہیں بنے گا، اور انہی دنوں میں یہ چیئرمین نیب بنا دیے گئے۔ پھر انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا، طیبہ گل سے رابطہ کیا، یہ موصوفہ بتاتی ہیں، اور کہا کہ اب میں چاہوں تو میں کچھ بھی کر سکتا ہوں، تمہاری جان بھی لے سکتا ہوں، کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ تو انہوں نے پریشرائز کرنے کے لیے فاروق نول کو اٹھایا، جو الزامات ہیں طیبہ گل کے۔ پھر طیبہ گل کہتی ہیں میرے شوہر کو اٹھا لیا گیا اور مجھے ہراساں کیا گیا۔ انہوں نے مجھے اپنے دفتر بلایا، مجھے میرے ساتھ بدتمیزی کی، پھر انہوں نے مجھے گھر سے گرفتار کیا، اور گرفتار کرنے کے بعد جو ہے وہ ان کے پاس ٹرانزٹ ڈاکومنٹ نہیں تھا کہ ایک شہر سے مجھے دوسرے شہر لے جایا جا سکے، تو انہوں نے اپنی ٹیم کے ذریعے سے مجھے اسلام آباد سے لاہور بھیجا، اور جس گاڑی میں مجھے بھیجا گیا، نیب کی جس گاڑی میں، اس میں نیب کی ٹیم موجود تھی، نیب کے لوگ موجود تھے، جنہوں نے چلتی ہوئی گاڑی پر میرے ساتھ ریپ کیا اور بڑا بدترین سلوک کیا کہ میں جب لاہور پہنچی تو میری حالت بڑی غیر تھی، میرے سارے کپڑے پھٹے ہوئے تھے۔ پھر جب میری انہوں نے ویڈیو بنائی، مکمل کپڑے میرے ایک آدمی نے اتارے، اور پھر میری ایک ویڈیو بنائی گئی۔ پھر جب کہیں سے انہیں سنوائی نہیں ہوئی، انصاف نہیں ملا، تو یہ پی ایس سی میں بھی گئی، جب چیئرمین نور عالم خان صاحب تھے ان کے پاس بھی گئی، ان کے سامنے اپنی پوری روداد رکھی انہوں نے، اور ان کے اوپر چارجز بھی، ان کے اور ان کے شوہر کے اوپر چارجز بھی جاوید اقبال کی طرف سے لگائے گئے تھے۔ یہ قصہ اب زندہ کیوں ہوا ہے؟ اصل سوال یہ قصہ اس لیے زندہ ہوا ہے کیونکہ اس وقت بھی جو مسلم لیگ نون تھی یہ الزام لگا رہی تھی کہ طیبہ گل کا جو سکینڈل ہے اس میں وزیر اعظم ہاؤس بھی انوالو ہے، یعنی کہ عمران خان صاحب بھی انوالو ہیں۔ اب اس کو دوبارہ سے ایک کافی لمبے ٹائم کے بعد اس کو زندہ کیا گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چارج بھی عمران خان صاحب کے سر کے اوپر ڈالا جائے گا کہ وہ ان چیزوں میں ملوث تھے، اور ان کی ایما کے اوپر جو ہے جاوید اقبال نے یہ سارے کام کیے، اور عمران خان کی گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کرنے کے لیے یہ ایک اور شکنجہ ہے جو کسنے کے لیے تیار ہو رہا ہے، اور اس کے لیے وہ جو ہے مچھلی بنی ہے طیبہ گل۔
اب پتہ نہیں اس کے اندر سے نکلے گا کیا نہیں نکلے گا، مگر جتنے سنگین قسم کے الزامات ہیں وہ الزامات جو ہے ان سے جان چھڑانا بڑا مشکل ہو جائے گا. اور اگر جاوید اقبال اپنی جان بچانے کے لیے عمران خان کے اوپر کیچڑ اچھال گئے تو پھر عمران خان صاحب کے لیے اور بھی زیادہ مشکل ہو جائے گا کہ وہ کریں گے کیا. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. ولاگ اگر میرا پسند آیا ہو تو اس کو لائک کمنٹ اور شیئر کریں. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.